अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। जम्मू कश्मीर के लिए दफा 370 ही नहीं 1953 के मौक़िफ़ को बहाल किया जाए। लोकसभा में खुतबा तशक्कुर पर आगा रूहुल्लाह का हुकूमत से मुतालबा। मुसलमानों को नजरअंदाज करने राहुल गांधी पर की तनकीद। कोलगाम के बेही बाग में फोर्सेस का बड़े पैमाने पर ऑपरेशन। हमलावरों की तलाश है जारी। पूछताछ के लिए कई अफराद लिए गए हिरासत में। दफ्तर मरकजी वजारत दाखिला पर आला सतही सिक्योरिटी इजलास। अमित शाह ने की सरबराही। LG जम्मू कश्मीर, DIG व आला सिक्योरिटी ओहदेदारों ने की शिरकत। कोलगाम में हमला, अस्करियत पसंदी के खात्मे के दावे पर एक सवालिया निशान। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की प्रेस कॉन्फ्रेंस, मरकजी हुकूमत को बनाया तनकीद का निशाना। जम्मू कश्मीर में अमन के दावे गुमराह कुन। तारिक हमीद कर्रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कोलगाम हमले में बेकसूर साबिक फौजी एहलकार की हलाकत पर जताया अफसोस। NC अलहदगी पसंदाना नजरियात पर अमल करती है। BJP तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर का इल्जाम। लोकसभा में आगा रूहुल्लाह के मुतालबात पर की मजम्मत। NC हुकूमत 5 अगस्त 2019 के फैसलों को मुकम्मल कर रही है। सज्जाद गनी लोन, वहीदुर रहमान पर्रा ने उमर अब्दुल्ला सरकार की पॉलिसियों को करार दिया मोदी नवाज। तिहाड़ जेल में महरूस इंजीनियर रशीद को नहीं मिल पा रही है ताहाल कोई राहत। जमानत की दरख्वास्त पर दिल्ली हाईकोर्ट ने रजिस्ट्रार जनरल से तलब किया मौक़िफ़। जारिया बरस 3600 जम्मू कश्मीर के आज़मीन को हज बैतुल्लाह की मिलेगी सादत। तरबियती कैंप्स का बहुत जल्द आगाज होगा। जम्मू कश्मीर स्टेट हज कमेटी के एग्जीक्यूटिव ओहदेदार कुरैशी का बयान। बडगाम में महकमा PHE के आर्जी मुलाजिमीन का एहतजाज। मुतालबात पूरे करने हुक्काम पर दिया जोर। और अब खबरों की तफसील। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रुकन पार्लियामेंट आगा सैयद रूहुल्लाह महदी ने पार्लियामेंट में सदर जमहूरिया के खुतबा तशक्कुर मुबाहिस में हिस्सा लेते हुए मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो 1953 से कबल के जम्मू कश्मीर की आईनी हैसियत को बहाल करे। आगा रूहुल्लाह ने कहा कि दफा 370 के खात्मे से कबल जम्मू कश्मीर बहुत बेहतर था। दफा 370 के खात्मे के बाद जम्मू कश्मीर से मुताल्लिक़ मरकजी हुकूमत के तामीर, तरक्की, रोजगार से मुताल्लिक़ दावों को उन्होंने गलत करार दिया। आगा रूहुल्लाह ने अपने खिताब में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी को भी तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी पार्लियामेंट में मुसलमानों के मसाइल को जिस अंदाज में उठाना चाहिए था, इसमें नाकाम रहे। राहुल गांधी ने AI विजन, OBC, पसमानदा तबकात से मुताल्लिक़ बात की, वहीं उन्होंने मुसलमानों को नज़रअंदाज कर दिया। आगा रूहुल्लाह ने सवाल उठाया, क्या मुसलमान सिर्फ BJP के खौफ के साथ वोट लेने के लिए बाकी रह गए हैं? आगा रूहुल्लाह ने कहा कि वो ये साफ तौर पर कहना चाहते हैं कि मुल्क में मुसलमान किसी से भी खौफ ज़दा नहीं हैं। आगा रूहुल्लाह ने कहा कि हम सिर्फ दफ़ा 370 ही नहीं बल्कि 1953 से पहले के मौक़िफ़ की बहाली चाहते हैं। इस वक्त उतना ज़्यादा नहीं है, कम है, मैं पॉइंट पे आ जाता हूँ। हैरत हुई जब एक पैराग्राफ सुना भी और फिर पढ़ा भी पेज 19 में, जो प्रेसिडेंशियल एड्रेस में जम्मू कश्मीर के हवाले से जिक्र किया गया और ये बताया गया कि 370 हटाने के बाद वहाँ पे पार्लियामेंट इलेक्शन भी हुआ और असेंबली इलेक्शन भी हुआ। ताजुब है कैसे इस मुल्क को बेवकूफ़ बनाया जाता है। ये कोई पहली बार नहीं है कि असेंबली का इलेक्शन, पार्लियामेंट का इलेक्शन जम्मू कश्मीर में हुआ हो। 370 के होते हुए भी होता था, आपने नाजायज़ तरीके से 370 हटाया, उसके बाद भी इलेक्शन हुआ। 370 के दौरान भी लोगों ने जमहूरियत पे यकीन दिखाया, जमहूरियत के ज़रिए अपने फैसले किए
اور 370 کے ہٹانے کے بعد بھی 3 لوگوں نے جمہوریت کے ذریعے جواب دیا. وہ الیکشن ہونا کوئی پہلی بات نہیں ہے, کوئی خاص بات نہیں ہے. الیکشن اس سے پہلے بھی ہوئے, آج بھی ہوتے رہے, ہوتے بھی رہیں گے. جو چیز بتانی چاہیے تھی جو بتائی نہیں گئی پریزیڈنشیل ایڈریس میں, کہ جموں کشمیر میں 370 ہٹانے سے کیا نقصانات ہوئے, 370 کے ہونے سے کیا فائدے تھے, جو بات ملک کو بتائی نہیں جاتی ہے, جو بات اس ایوان کو بتائی نہیں جاتی ہے, جو بات اس پریزیڈنشیل ایڈریس میں ہونی چاہیے تھی جس کا ذکر نہیں ہوا. کچھ پوائنٹس کی طرف میں اشارہ کروں گا. جو بات ہونی چاہیے تھی حقیقت یہ تھی کہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس اگر آپ اٹھا کے دیکھیں 370 کے ہوتے ہوئے اور 370 کے بعد, 370 کے ہوتے ہوئے جموں کشمیر کوئی پچھڑا راشٹر, پچھڑا ہوا راجیہ نہیں تھا. اس ملک کی سروے ہوئی ہے, آخری سروے ہوئی ہے, جموں کشمیر میں 10.3% پہ تھی, جو کہ گجرات سے کہیں زیادہ بہتر ہے. گجرات جہاں پہ 16.6 کی پاورٹی ریٹ ہے, پرسنٹیج ہے, یو پی کی 29.4 پرسنٹیج ہے, مدھیہ پردیش کی 31.7 پاورٹی پرسنٹیج ہے, بہار کی 33.7, اور 370 کے ہوتے ہوئے اسی مقابلے میں جموں کشمیر کی صرف اور صرف 10.3 پاورٹی ریٹ تھی. یہ بتانا آپ بھول گئے. اس ملک کو آپ بیوقوف بناتے ہیں, اس ملک کو آپ مس لیڈ کرتے ہیں. لائف ایکسپیکٹنسی پہ بات کریں, 370 کے ہوتے ہوئے آپ کی جو سروے ہوئی ہے اس ملک میں 2009 سے لے کے 2016 تک, اگر آپ کمپیریزن کریں جموں کشمیر میں لائف ایکسپیکٹنسی کی جو ریٹ تھی وہ عمر بن چکی تھی 73.5, گجرات کی اس سے کم تھی 68.7, یعنی جموں کشمیر میں لائف ایکسپیکٹنسی زیادہ تھی گجرات سے. ہریانہ میں 69.4, یو پی میں 60.3, مدھیہ پردیش میں 60.2, بہار میں 68, اور اس سب کے مقابلے میں ان سب سے زیادہ کشمیر میں تھی 73.5. ایجوکیشن کے حوالے سے آپ بات کریں, ایک ہی انڈیکیٹر کی میں بات کرتا ہوں, گراس انرولمنٹ ریشیو فار ہائر ایجوکیشن. جو ہائر ایجوکیشن میں لوگ داخلہ لیتے تھے, انرول کرتے تھے, جموں کشمیر میں ان سب ریاستوں سے زیادہ تھی 370 کے ہوتے ہوئے. 370 کے ہوتے ہوئے 30.9% تھی جموں کشمیر میں, اور گجرات کی اسی مقابلے میں بہت زیادہ کم تھی 20.4. یعنی کہ جموں کشمیر میں 370 کے ہوتے ہوئے ہائر ایجوکیشن میں 31% پرسنٹیج جو ہے آبادی کی جاتی تھی, اور گجرات میں اس سے بہت زیادہ کم 20% جاتی تھی. ہریانہ میں 29.4%, یو پی میں 25.8%, مدھیہ پردیش میں 22.6%, بہار میں صرف اور صرف 14%. یہ ہے حالت جو کشمیر کی تھی, جس راہ پہ یہ کشمیر تھا. انکم کی اگر بات کریں, میں جاؤں گا نہیں. پاورٹی کی میں نے بات کی, جموں کشمیر گجرات سے بھی بہتر تھا, ہریانہ سے بھی بہتر تھا, یو پی سے بھی بہتر تھا, مدھیہ پردیش سے بھی بہتر تھا, بہار سے بھی بہتر تھا. صرف 2 منٹ چاہیے میڈم چیئر پرسن, میں کنکلوڈ کروں گا, مجھے پتا ہے میرے پاس وقت زیادہ نہیں ہے. پوسٹ ایبروگیشن کا ڈاٹا. گزشتہ روز کولگام کے بیہی باغ میں ہونے والے حملے سے متعلق سرچ آپریشن جاری ہے. اس دوران تحقیقاتی ایجنسیاں بھی سرگرم ہو چکی ہیں. مقامی میڈیا کے مطابق کولگام کے بیہی باغ میں کئی افراد کو حراست میں لیتے ہوئے حملے سے متعلق پوچھ تاچھ بھی کی جا رہی ہے. دہلی میں مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے ایک اعلیٰ سطحی سیکیورٹی اجلاس طلب کیا ہے. اجلاس میں وزیر داخلہ کے ہمراہ جو ہے جموں کشمیر کی صورتحال پر وہ جائزہ لے رہے ہیں, اور انسداد دہشت گردی آپریشن اور جموں کشمیر میں امن و ضبط کے لیے انجام دیے جانے والے اقدامات پر یعنی وزیر داخلہ کو اعلیٰ سیکیورٹی عہدیدار بریفنگ انہوں نے دی. دہلی میں وزارت داخلہ کے نارتھ بلاک میں واقع دفتر میں آج دوپہر وزیر داخلہ کی سربراہی میں اعلیٰ سیکیورٹی اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا. اس اجلاس میں ایل جی جموں کشمیر منوج سنہا, ڈائریکٹر جنرل آف پولیس نالین پربھات کے بشمول فوج, پولیس اور سیکیورٹی ایجنسیوں کے اعلیٰ عہدیدار اس میں موجود رہے. ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کولگام کے بیہی باغ میں ہوئے حملے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے سابق فوجی اہلکار کی ہلاکت پر اپنے افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے عسکریت پسندی کے خاتمے سے متعلق مرکزی حکومت کے دعووں پر سوال کھڑے کیے. آپ ان سے پوچھئے جو کہتے ہیں کہ ملیٹنسی ختم ہو گئی ہے, وہ تو کہتے ہیں ختم ہو گئی. اگر یہ انسیڈنٹس ہو رہے ہیں تو ان سے کہیے نا
कहाँ गए? वो तो रोज़ पार्लियामेंट में बाहर पहाड़ों पे बयान देते हैं। अगर मिलिटेंसी ख़त्म हो गई तो फिर ये तो होना नहीं चाहिए। देखिए, कोविड के जो वैक्सीन थे उसके बारे में मैं आपको ये बात बताऊं, वो किसी भी ट्रायल करने के बगैर दिए गए। आज हम उनका नतीजा देख रहे हैं। आज कई जवान हार्ट अटैक और दूसरी चीज़ से मर रहे हैं, जिसमें ये कहा जा रहा है कि कई वैक्सीन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। अब जब तक इस पर रिसर्च नहीं की जाएगी कि क्या वो रिस्पॉन्सिबल है या नहीं है, कैंसर के लिए भी आपने वैक्सीन अगर तैयार करना है तो उसके रिसर्च कीजिए, कौन कहता मत कीजिए। और ये नहीं कि जैसे आपने कोविड में रातों रात वैक्सीन दी है। मैंने भी कई वैक्सीन ली, लई रहन पर वही सवाल पूछेंगे ना कैंसर से जो आपको अच्छा लगता है। कितना आप छपाते हैं, कितना आप सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ बोल सकते हैं। हाँ, ऑपोजिशन के खिलाफ तो आप लिख लेंगे, मगर क्या सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ आप लिख सकते हैं? आपका अखबार भी खत्म होगा और आप भी जेल में बैठे होंगे। मैं तो घर में नहाता हूँ, मेरा तो खुदा घर में है। मेरा खुदा जो है वो पानी में नहीं। सर, दिल्ली इलेक्शन में मेरा खुदा न मस्जिद में है, न मंदिर में है, न गुरुद्वारे में है। मेरा खुदा मेरे में हर जगह है। सदर प्रदेश कांग्रेस जम्मू कश्मीर तारिक हमीद कर्रा ने कोलगाम के बेही बाग में होने वाले हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हुए मोदी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। वाक़ा पेश आया, दैट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। और जिस अंदाज से एक फ्री माहौल में उन लोगों ने ये किया, वो इट रेजेस क्वेश्चंस आल्सो। अलबत्ता अफसोस का मुकाम ये है कि कंसिस्टेंटली सरकार बुलंद दावे कर रही है कि यहाँ हालात ठीक है, जबकि हमने बार बार उनके दावों के ऊपर सवाल उठाए कि अगर आपके मुताबिक यहाँ पे हालात ठीक हैं तो ऐसा क्या है कि बार बार जम्मू में अगर देखा जाए तो फोकस ऑफ मिलिटेंसी शिफ्टेड फ्रॉम कश्मीर टू जम्मू फॉर सम टाइम, और फ्रीली उन लोगों ने जहां एज एंड वेयर दे वांटेड टू हिट दे डिड। और साथ साथ कश्मीर में भी अगर हम देखें तो सिविलियन किलिंग्स भी हो रही हैं, जम्मू में भी सिविलियन किलिंग्स हुई और सिक्योरिटी पर्सनल की किलिंग्स यहां भी हुई, वहां भी हुई। लेकिन सरकार का, बिलखुसूस मरकजी सरकार का ये दावा कि सब कुछ ठीक ठाक है, हमारे हिसाब से वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं, पूरे मुल्क के लोगों को वो गुमराह कर रहे हैं। अब उन्होंने जितना भी कैपिटलाइज करना था जम्मू कश्मीर को बेच के, जम्मू कश्मीर की सिचुएशन को बेच के, जम्मू कश्मीर के खसूसी इख्तियारात के विड्रॉल को बेच के, हर चीज कर ली उन्होंने। लेकिन नाउ दिस इज हाई टाइम फॉर देम कि वो इंट्रोस्पेक्ट करें, और इंट्रोस्पेक्शन में जो रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी को वो अंडरस्टैंड भी करें। शायद वो अंडरस्टैंड ही नहीं करना चाहते, और अंडरस्टैंड करके उसके ऊपर जो भी एक प्रो जम्मू कश्मीर पॉलिसी इन टर्म्स ऑफ होम डिपार्टमेंट और इन टर्म्स ऑफ अदर डिपार्टमेंट्स जो भी है उसको करे। बेसिकली उनको अपने जो बुलंद दावे जो हैं वो बंद कर देने चाहिए और रियलिटी को उनको रियलाइज करना चाहिए। देखिए, हम लोग तो पहले से इस चीज का हम लोगों ने प्रोजेक्शन की थी कि इस सारे का रिव्यू होना चाहिए, और उसमें हार्डकोर जहां पे जो केसेस हैं वी वोंट से कि उनको भी आप उस जुमरे में लाइए, लेकिन जो सॉफ्ट केसेस हैं और जो रॉन्गली इम्प्लीकेटेड केसेस हैं, ऐसा भी हमको देखने में आया है कि रॉन्गली भी इम्प्लीकेट किया गया, या वेरिफिकेशन के केसेस हैं, पासपोर्ट की वेरिफिकेशन को लेके तो बहुत ही बवाल मचा हुआ है पूरी वैली में। अगर देखें कि वो लोग भी जिनका दूर तक कहीं पे भी इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं था, तो उनको भी उसमें इन्वॉल्व किया गया। हमारा तो ये स्टैंड रहा है कांग्रेस पार्टी का कि इन सबको रिव्यू किया जाए केस टू केस बेसिस पे। एक जनरल एमनेस्टी भी नहीं हम कहते हैं, केस टू केस बेसिस पे उनका रिव्यू करके जो लोग हार्ड कोर केसेस नहीं है
ان کو تو اس سے آزاد کیا جائے, اس عذاب سے آزاد کیا جائے. نہ وہ ملازمت کر سکتے ہیں, نہ وہ ملازمت کے واسطے باہر جا سکتے ہیں. بی جے پی جموں کشمیر یونٹ نے پارلیمنٹ میں آغا روح اللہ کے دیے گئے بیان اور مطالبات کی سخت مخالفت کی. بی جے پی جموں کشمیر یونٹ کے ترجمان الطاف ٹھاکر نے کہا کہ این سی رکن پارلیمنٹ آغا روح اللہ کا خطاب اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ نیشنل کانفرنس علیحدگی پسندانہ نظریات کی حامل ہے. کانفرنس کے خلاف نہیں ہے. نیشنل کانفرنس کی پلانڈ جو اسٹریٹجی ہے وہ ہے کہ آغا روح اللہ اس لائن پہ جا کے بات کری. جس طرح سے کل آغا روح اللہ صاحب نے پارلیمنٹ میں بات کی, اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ جو سپریسٹ آئیڈیالوجی ہے اس کو وہ فالو کر رہا ہے. اور کل جہاں انہوں نے مسلمانوں کی بات کی, میں روح اللہ صاحب سے کہنا چاہتا ہوں دنیا میں اگر کہیں مسلمان سب سے زیادہ سیف ہے تو وہ بھارت میں ہے, انڈیا میں ہے, جموں کشمیر میں ہے. آپ اگر دیکھیں گے 2019 کے بعد جموں کشمیر کا مسلمان سیف, اپنے آپ کو سیف فیل کر رہا ہے, اپنے آپ کو محفوظ فیل کر رہا ہے, کیونکہ 2019 کے بعد ہم نے ایک بھی قبر یہاں بننے نہیں دی. جہاں آپ پچھلے دور میں دیکھیں گے اس ملیٹنسی کی جاٹ ہے نیشنل کانفرنس, جنہوں نے اس چیز کو یہاں, اس ملیٹنسی کو یہاں بڑھاوا دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے. آج آپ دیکھیں 2019 کے بعد جب سے 370 ایبرگیشن ہوا, پوسٹ ایبرگیشن آف 370, جموں کشمیر امن کی طرف بڑھ رہا ہے, شانتی کی طرف بڑھ رہا ہے, پیس کی طرف بڑھ رہا ہے, پروگرس کی طرف, اور جموں کشمیر ترقی کر رہا ہے. ایون کہ آج جموں کشمیر کا جو شہری ہے وہ دیش کی ترقی, دیش کی ڈیولپمنٹ میں اپنا ہاتھ بڑھا کے آگے ہاتھ بڑھا کے آنا چاہتا ہے. لیکن مسلمانوں کا اگر ایشو اٹھے, بار بار جو روح اللہ مسلمان کہہ رہے ہیں, وہ جموں کشمیر کو کمیونل لائنز پر ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہیں, ہندو مسلمان کو ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہیں. بھارتیہ جنتا پارٹی کی فلاسفی ہے سب کا ساتھ, سب کا وکاس, سب کا وشواس. ہم جموں کشمیر کے لوگوں کی بات کریں, ہم ہندو مسلمان کی بات نہیں کریں. دیش کے پردھان منتری جی انہوں نے 140 کروڑ لوگوں کی بات کی, انہوں نے کبھی ہندو کی بات نہیں کی, انہوں نے مسلمان کی بات کی نہیں. اگر آپ جموں کشمیر آتے دیکھیں کہ جو مودی صاحب کی پرو پور پرو پیپل سکیمز ہے وہ خالی ہندو کو نہیں ملتی ہے, وہ مسلمان کو بھی ملتی ہے, سکھ کو بھی ملتی ہے, جین کو بھی ملتی ہے, کرسچن کو بھی ملتی ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی لوگوں کے ساتھ ہے, دیش کے عوام کے ساتھ ہے, جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ ہے. ہندو مسلمان کو ڈیوائڈ کرنا یہ آغا روح اللہ کی پالیسی ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی اس پالیسی کی مخالفت کرتی ہے, اور بھارتیہ جنتا پارٹی ہمیشہ جموں کشمیر کی مربوط ترقی اور جموں کشمیر کی ڈیولپمنٹ کی بات کرتی ہے. نیشنل کانفرنس کا مسئلہ ہے, نیشنل کانفرنس خود دیکھیں آغا روح اللہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں, عمر صاحب کیا کہہ رہے ہیں, نیشنل کانفرنس کیا کہہ رہی ہے. لیکن ہمارا ماننا ہے کہ پلانڈ گیم ہے, پلان کے تحت سب کچھ ہو رہا ہے. جموں کشمیر کے اپوزیشن لیڈران نے عمر عبداللہ حکومت کو مودی نواز قرار دیا. پیپلز کانفرنس کے سربراہ سجاد غنی لون اور پی ڈی پی یوتھ لیڈر و ایم ایل اے پلوامہ وحید الرحمان پرہ نے الزام عائد کیا کہ عمر عبداللہ حکومت 5 اگست 2019 کے مرکزی حکومت کے فیصلوں کی تکمیل کر رہی ہے. جموں کشمیر پیپلز کانفرنس کے صدر اور رکن اسمبلی سجاد غنی لون نے جموں کشمیر اسمبلی میں قواعد و ضوابط پر طرز عمل کے بارے میں تیار کردہ مسودے کی تجویز کی مذمت کی اور اس کو 5 اگست 2019 کی تبدیلیوں کی واضح اور ناقابل معافی تصدیق قرار دیا. انہوں نے کہا کہ یہ مستقبل میں 5 اگست کی تبدیلیوں کے لیے قانونی چیلنج کو, کسی بھی گنجائش کو ہمیشہ کے لیے مؤثر طریقے سے ختم کر دے گا. ان کا کہنا تھا کہ یہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ایک بھدا مذاق ہے. پی ڈی پی ترجمان سید تجمل نے این سی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے اپنی پارٹی کے انتخابی منشور کو ہی فراموش کر دیا ہے. پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی صاحبہ کی طرف سے ٹویٹ آیا ہے اور جس میں اس مسئلے پہ بات چیت کی گئی ہے. جموں کشمیر میں جب آپ گزشتہ 30-40 برسوں میں دیکھتے ہیں اس طرح سے نامعلوم بندوق بردار یا ملیٹنٹ یا کوئی بھی گن مین اس طرح سے جو فوجی چھٹی پہ آیا ہو یا جو فوجی ملک کی خدمت کرنے کے بعد ریٹائر ہوئے ہوں, اس کے بعد اس کی ہتیا کرنا, یقیناً اسلام قرآن اور کسی بھی جگہ آپ کو ایسی مثال نہیں ملے گی جہاں اس کی تائید کی گئی ہو, بلکہ ایک انسان کا قتل جو ہے وہ پوری انسانیت کا قتل مانا جاتا ہے. ہماری طرف سے ان کے افراد خانہ کے ساتھ ہمدردی کا اظہار. جو زخمی ہوئے ہیں اللہ کرے کہ وہ بہت جلد روح صحت ہو جائیں, اور جو شخص چلا گیا جس نے ملک کے لیے فوجی کی حیثیت سے اپنے فرائض انجام دیے, جو لوگ بھی اس میں ملوث ہوں
मुझे लगता है कि आम इंसान की हत्या करना जो है शायद ठीक नहीं होगा। लेकिन जिस अंदाज से जम्मू कश्मीर के सिक्योरिटी सिनेरियो को पेश किया जा रहा है, ये एक मिसाल है, चश्मदीद गवाह है कि जम्मू कश्मीर जो है अभी पूरी तरह से जो है इस माहौल से बाहर नहीं आया है। और जो दावे बाहर किए जाते हैं नई दिल्ली में, बाकी जगहों पर कि जम्मू कश्मीर में कुछ भी नहीं रहा है, वहाँ पर बिल्कुल सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, शायद इस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है। और इसमें जम्मू कश्मीर को और जम्मू कश्मीर की सरकार को, यूनियन गवर्नमेंट को देखना होगा कि ये मामला किस तरह से रोके जा सकते हैं। मुझे लगता है कि शायद इन फैमिली को खराज अकीदत पेश करने का बेहतर ज़रिया ये होगा कि कोई इस तरह की जो हिंसा है वो पेश ना आए, लेकिन तमाम मसलों का हल जो है वो बातचीत के जरिए निकाला जा सकता है। देखिए, आगा सईद रूहुल्लाह साहब एक मोतबर सियासी शख्सियत हैं। इसी दौरान एनसी तर्जुमान इफरा जान ने एनसी पर अपोजिशन की जानिब से आयद किए जाने वाले इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दिया। उन्होंने कहा कि अपोजिशन जम्मू कश्मीर में एक अफरा तफरी पैदा करना चाहती है। उन्होंने कहा कि एनसी ने अवाम से जो वादे किए हैं उन पर अमल किया जाएगा। गाम में इंसिडेंट पेश आया, उसकी मजम्मत सख्त से सख्त अल्फाज में सबसे पहले जो है मुझे लगता है हमारे वजीर आला उमर अब्दुल्ला साहब ने की। उन्होंने क्लियरली कहा कि इस तरह के अटैक्स का, इस तरह के हरकतों का एक पीसफुल एटमॉस्फेयर जो है उसमें कोई इस तरह की हरकतों की जगह नहीं है। हालांकि जो पुलिस है अभी इसमें बाकी डिटेल जाना बाकी है कि किस तरह, क्या ये डोमेस्टिक था, क्या था, लेकिन ये जो भी था ये गलत है। और तीन लोगों को, एक फैमिली को अटैक करना, ये एक बहुत ही हीनस एक्ट है, बार्बरिक एक्ट है। और जितनी इसकी मजम्मत की जाए उतनी इसकी मजम्मत कम है। जारी बरस जम्मू कश्मीर के 3600 आज़मीन को हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल होगी। जम्मू कश्मीर हज कमेटी को हज 2025 के लिए तकरीबन 4200 दरख्वास्तें बताया गया कि मौसूल हुई थी, जिनमें से 3622 की दरख्वास्तें यानी कबूल की गई हैं, मंजूर की गई हैं। जम्मू कश्मीर स्टेट हज कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर शुजात अहमद कुरैशी ने इस हवाले से आइंदा के मराहिल की तफसीलात बताते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर के आज़मीन के लिए रवानगी के मकामात श्रीनगर और दिल्ली से होंगे, जबकि तकरीबन 20 अफराद पर मुश्तमिल एक ग्रुप मुंबई से रवाना होगा। उन्होंने कहा कि दरख्वास्तें देने का अमल अगस्त-सितंबर 2024 में मुकम्मल हुआ था, ताहम उस वक्त दूसरी किस्त की रकम और दस्तावेजात जमा करने का अमल जारी रहा, जो 18 फरवरी तक मुकम्मल किया जाएगा। कुरैशी का कहना है कि इसके बाद आज़मीन हज को तरबियत देने के लिए 3 मराहिल पर मुश्तमिल तरबियती कैंप्स का इनेकाद अमल में लाया जाएगा। और तिहाड़ जेल में महरूस इंजीनियर रशीद को ताहाल राहत नहीं मिल पाई है। आपको बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट ने मिलिटेंसी माली मुआवनत के केस में जम्मू कश्मीर के रुकन पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद की जमानत दरख्वास्त के मामले पर रजिस्ट्रार जनरल का मौक़िफ़ जानने के लिए नोटिस जारी किया है। पीएचई महकमे में आर्जी बुनियादों पर खिदमात अंजाम देने वाले मुलाजमीन ने आज बडगाम में एहतजाज किया, धरना दिया और हुकूमत से मुतालबा किया कि इनके देरीना मुतालबात की यकसुई की जाए। उजागर करने के लिए, क्योंकि हमें 18 साल आज तक सब्र करते आए हैं, मगर अब हमारे बच्चे बालिग होते जा रहे हैं, उनकी शादियां शुरू होने लगी है। इसलिए हमने यहाँ पर ये पीसफुल प्रोटेस्ट रखा है कि हमारी जो जायज़ मुतालबात है, जिसमें खासकर ये रेगुलराइजेशन का मसला हो, मिनिमम वेजेस एक्ट का मसला हो, या जो हमारे नौजवान इस डिपार्टमेंट में दौरान ड्यूटी शहीद हुए हैं उनका मसला हो, क्योंकि वो बहुत जांबाजी से अपनी ड्यूटी दे रहे थे। इसलिए हम सरकार से, आपकी वसादत से मांग करते हैं कि आज जो बजट सेशन चल रहा है, हमारे जायज़ मुतालबात जो है वो इस बजट में सामने होना चाहिए। वरना अगर इस बजट में भी कैजुअल लेबर डेलीवेजरों के साथ नाइंसाफ़ी हुई है, हम वादा करते हैं इसके बाद एक कोर कमेटी बिठाई जाएगी। जो कोर कमेटी फैसला लेगा, हम उस फैसले के तहत इंशाल्लाह आगे भी काम करते रहेंगे।
رامبن کے راجگڑھ علاقے میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا جس میں 2 مکانات جل کر خاکستر ہو گئے. آپ کو بتا دیں کہ ضلع رامبن میں تحصیل راجگڑھ میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا. اس میں بتایا گیا ہے کہ 3:30 بجے تقریباً گزشتہ شب تحصیل راجگڑھ کے 17 ٹھاٹھا علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا. دیکھتے ہی دیکھتے آگ 3 منزلہ اور ایک 2 منزلہ رہائشی مکان کو اس نے اپنی لپیٹ میں لیا. بتایا گیا ہے کہ متاثرین جو عبدالرشید غنائی اور جاوید اقبال غنائی ہیں ان کے مکانات اور دیگر املاک مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئے. بتایا گیا کہ علاقے میں فائر اسٹیشن بھی پہنچنے سے قاصر رہا کیونکہ راستہ کچھ اس طرح کا ہے اور یہاں پر سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے مقامی لوگوں اور پولیس کی جانب سے آگ پر قابو پانے کی کوشش کی گئی جس کے نتیجے میں دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے دونوں مکانات کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر. جموں کشمیر کے لیے دفعہ 370 ہی نہیں 1953 کے موقف کو بحال کیا جائے. لوک سبھا میں خطبہ تشکر پر آغا روح اللہ کا حکومت سے مطالبہ. مسلمانوں کو نظر انداز کرنے راہل گاندھی پر بھی کی تنقید. کولگام کے بیہی باغ میں فورسز کا بڑے پیمانے پر آپریشن. حملہ آوروں کی تلاش ہے جاری. پوچھ تاچھ کے لیے کئی افراد لیے گئے حراست میں. دفتر وزارت داخلہ پر اعلیٰ سطحی سیکیورٹی اجلاس. امت شاہ نے کی سربراہی. ایل جی جموں کشمیر ڈی آئی جی و اعلیٰ سیکیورٹی عہدیداروں نے کی شرکت. کولگام میں حملہ. عسکریت پسندی کے خاتمے کے دعوے پر ایک سوالیہ نشان. ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی پریس کانفرنس. مرکزی حکومت کو بنایا تنقید کا نشانہ. جموں کشمیر میں امن کے دعوے گمراہ کن. طارق حمید کرہ کی پریس کانفرنس. کولگام حملے میں بے قصور سابق فوجی اہلکار کی ہلاکت پر جتایا سخت افسوس. این سی علیحدگی پسندانہ نظریات پر عمل کرتی ہے. بی جے پی ترجمان الطاف ٹھاکر کا الزام. لوک سبھا میں آغا روح اللہ کے مطالبات پر کی شدید تنقید. این سی حکومت 5 اگست 2019 کے فیصلوں کو مکمل کر رہی ہے. سجاد غنی لون. وحید الرحمان پرہ نے عمر عبداللہ سرکار کی پالیسیوں کو قرار دیا مودی نواز. تہاڑ جیل میں محروس انجینئر رشید کو نہیں مل پا رہی ہے کوئی راحت. ضمانت کی درخواست پر دہلی ہائی کورٹ نے رجسٹرار جنرل سے طلب کیا موقف. جاریہ برس 3600 جموں کشمیر کے عازمین کو حج بیت اللہ کی ملے گی سعادت. تربیتی کیمپس کا بہت جلد آغاز ہوگا. جموں کشمیر اسٹیٹ حج کمیٹی کے ایگزیکٹو عہدیدار قریشی کا بیان. بڈگام میں محکمہ پی ایچ ای کے عارضی ملازمین کا احتجاج. مطالبات پورے کرنے حکام پر دیا زور. اسی کے ساتھ 4 TV کشمیر کا اختتام ہوتا ہے. اللہ حافظ.